अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उज़मी बट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक बहुत ही दर्दनाक किस्म की खबर आपके सामने लाई हूँ। बहुत से लोग, आप में से बहुत से लोग इस न्यूज़ को जानते होंगे, बहुत ने इस वीडियो को भी देखा होगा। क्योंकि ये वीडियो इस तरह की है कि जो देखने को दिल तो करता है, लेकिन देख के दिल इतना बुरा होता है। और सोच तो जो पीछे पस्ती में जाती है सो जाती है, लेकिन दिल इतना बुरा होता है कि पूरा दिन, जब मैंने ये वीडियो देखी, मैंने ये न्यूज़ सुनी, मेरा पूरा दिन बहुत ख़राब गुजरा। वो कुछ काम करने को दिल नहीं कर रहा था। अभी भी मैं बात कर रही हूँ, मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं। जब मैं उस शख्स का नाम अभी लेने लगी थी कि किस तरह से उसका हौसला पड़ा कि एक मासूम जान को, मासूम बच्ची, जो 7 दिन की बच्ची, इतनी छोटी सी बच्ची, जब भी कोई इतना छोटा बच्चा आता है, बल्कि औलाद तो औलाद होती है, चाहे वो बड़ी हो छोटी हो, उसको हम हर तरह के माहौल से बचाने की कोशिश करते हैं। तो इतने छोटे बच्चे को तो गर्मी सर्दी से बचाने की कोशिश करते हैं, कंबल देते हैं, रज़ाई देते हैं, उसको चादर देते हैं, उसको हर तरह की सहूलत देने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो दुनिया में नई नई बच्चा आया है और उसको ये भी नहीं पता मेरा माँ कौन है, मेरा बाप कौन है। लेकिन हैरत की बात है कि किस तरह से उस शख्स का हौसला पड़ा, जो शख्स जिसने ये काम किया। मियाँ वाली का वाक़या है कि उस शख्स को बच्चियों से इतनी नफ़रत थी, औरतों से इतनी नफ़रत थी कि जब उसके घर में बेटी पैदा हुई तो उसने अपनी बेटी को जान से मार दिया, कत्ल कर दिया, उस पे गोलियां चला दी। ना क़यामत टूटी, ना आसमान टूटा, ना ज़मीन फटी, कुछ भी नहीं हुआ। सिर्फ और सिर्फ उस शख्स ने अपनी बेटी को मारना था, सो वो मार के चला गया। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि जब ये सारा कुछ हुआ तो वहाँ पे लोग, ऑब्वियसली वहाँ पे जो ऐनी शाहिद थे वो बताते हैं कि जब ये आया तो हमें ये सुन के इतना, हमारे ज़हन में बहुत से सवालात उठते हैं, हमें समझ नहीं आती। तो जो है ऐनी शाहिद है, उसके चचा, उसके नाना भी लगते हैं, क्योंकि इसकी शादी हुई थी ख़ानदान में, फर्स्ट कज़न है। और उनके बकौल के वो बेटी की मुबारकबाद देने के लिए इनके घर गए हुए थे। जब वो भी बैठे हुए थे कि ये आता है, गाली गलौज बकता हुआ ये जब घर के अंदर आता है और ये कहता है कि मैं अपनी बेटी को मार दूंगा, बकौल उनके कि उनको समझ ही नहीं आई कि ये कर क्या रहा है, ये हो क्या रहा है। जितनी देर में हमें समझ आई, ये सिलसिला सारा ख़त्म हो गया था। और वो उसने आते ही अपनी बीवी से बच्ची को पकड़ा, जो कि आखिरी लम्हात अपनी माँ की गोद में गुजार रही थी, जो कि उसकी माँ को भी नहीं पता था, उस बेटी को भी नहीं पता था कि उसके आखिरी लम्हात हैं। लेकिन इस इंसान को पता था, इस लानती इंसान को पता था कि ये उस बच्ची के आखिरी लम्हात है, क्योंकि जो इसने सोचा हुआ था ज़हन में, ये वो पिस्टल लेके आया था, ये वो करना चाह रहा था। इसने माँ की गोद से बच्ची को छीना है, ज़मीन पे फेंका है, पटका है, और फेंकने के बाद इसने दाईं तरफ 5 फायर कर दिए हैं। और आप सोचिए कि एक फायर अगर किसी को लगे तो उसको किस कदर अजियत होती है। एक जीती जाते इंसान को किस कदर अजियत, उसकी अजियत हम देख रहे होते हैं। और एक इतना मासूम बच्चा, एक 7 दिन की बेटी, क्या 7 दिन का बच्चा क्या होता है, उसको इसने जब 5 गोलियां उसके ऊपर चलाई हैं तो वो सवाए उसके इर्द गिर्द खून के और कुछ भी नहीं था। वो तो बेचारी इतनी छोटी मासूम बच्ची, एक ही गोली की मार भी नहीं थी। वो तो जब इसने ज़मीन पे उसको फेंका है, वो तो हो सकता है कि उसी वक्त उसकी जान निकल गई हो। लेकिन अफसोस की बात है कि ये वाक़या हो चुका है। अफसोस की बात है कि ये वाक़या भी हुआ है और इसी मुल्क में हुआ है। फिर वही चीज़, अफसोस की बात है कि ये वाक़या एक मर्द ने किया है, एक ऐसे जलील इंसान ने किया है कि जो मर्दों की भी तौहीन करता है। क्योंकि हमारे भाई, हमारे बाप, सिलसिला जो इस तरह से हमारा चलता है, बेटियां भी हैं, बेटे भी हैं, ये उन सब लोगों को गंदा करता है। इन जैसे लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए, ताकि आगे कोई बंदा, आगे कोई मर्द इस तरह की हरकत ना करे। फिर कहते हैं जी, जब इस तरह की हरकतें होती हैं या होती रहेंगी तो फिर औरतें तो बोलेंगी ना। फिर कहते हैं जी औरतें सड़कों पे निकल आई हैं। फिर कहते हैं जी औरतें अपने हक के लिए आवाज़ क्यों उठाती हैं। फिर कहते हैं जी औरतें तालीम के ऊपर अपनी बात क्यों करती हैं। फिर कहते हैं जी औरतें विरासत में हिस्सा क्यों मांगती हैं। भाई, जब इस तरह के वाक़यात होंगे, जब इस तरह का सिलसिला ख़त्म नहीं होगा, जब ज़माने जहलियत से हम बाहर नहीं निकलेंगे, जब हम इन जैसे लोगों की सोच को, इनके जहनों को नहीं बदलेंगे, तो फिर इस तरह के मामलात
کب عورتیں اپنے معاملات کے لیے بولتی رہیں گی. وہ اپنے معاملات چاہے ان کو سڑکوں پہ آ کے بولنا پڑے، چاہے ان کو گھروں کی حدود میں بولنا پڑے، وہ بولتی رہیں گی. کیونکہ اگر یہ معاملات جب ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، آپ سوچیں کہ جب قندیل بلوچ جو تھی، جب شروع میں بات ہوئی اس طرح کے بہت سے ایسے کیسز کی جب میں بات کروں یا جب بات ذہن میں آتی ہے کہ یہ بھی کیس تھا، وہ بھی کیس تھا، اس کا کیا ہوا اینڈ؟ اس کا اینڈ کچھ بھی نہیں ہوا. جب معاملہ گرم ہوتا ہے تو کہتے ہیں لوہے پہ چوٹ لگتی ہے، تو لیکن جب لوہا ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو ہم سب ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. کتنے سارے ایسے معاملات ہیں جو ٹھنڈے ہونے پہ ایسے نظروں سے اوجھل ہوتے ہیں کہ جیسے وہ معاملات تھے ہی نہیں، ہمیں بھول جاتے ہیں. میری ریکویسٹ ہے قوم اعلیٰ سے کہ وہ اس چیز کا نوٹس تو اوبیسلی انہوں نے لیا ہوا ہے. پولیس اس شخص کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہے جو کہ اپنی بچی کو ہی مار کے اس کی ماں کو بھی ایک قسم کا زندہ درگور کر کے تو وہ چلا گیا ہوگا ہے. وہ ابھی تک پکڑا نہیں گیا. اس کو پکڑے، لیکن ساتھ ساتھ میری اس ملک کے اداروں سے درخواست ہے، قانون سے درخواست ہے کہ اس کیس کا جلد سے جلد فیصلہ کیا جائے، تاکہ جب مجرم کو سزا ملے گی تو دوسرا کوئی مجرم پیدا نہیں ہوگا. جب ایک انسان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا جلد سے جلد، نہ کہ سال ہر سال کیس چلے، سال ہر سال بات پینڈنگ ہوتی رہے، سال ہر سال پہ جب ہوگا تو ہر بندے کو پتا ہوتا ہے کہ سال بعد، 6 ماہ بعد یا کچھ سالوں بعد یہ کیس فارغ ہو جائے گا اور ہم باعزت ہو کے بری ہو جائیں گے. مجھے امید ہے کہ اس طرح سے کوئی ایسا سین نہیں ہوگا. ہمارے ادارے، میں یہ نہیں کہہ رہی ہمارے ادارے مضبوط نہیں، ہماری گورنمنٹ مضبوط نہیں، ہمارے قانون مضبوط نہیں، سب کچھ بیسٹ ہے، لیکن کچھ معاملوں میں کوتاہی ہوتی ہے. کچھ معاملوں میں جب ہم کسی چیز کو لیٹ کرتے ہیں تو پھر سے دوبارہ سے ایسے واقعات ہوتے رہیں گے اور ہوتے ہیں. مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کہوں کیا نہ کہوں، کیونکہ اتنا دردناک واقعہ مجھے بات کرتے ہوئے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں. مجھے پسینہ آ رہا ہے کہ گرمیاں نہیں ہے، یہ سردیاں ہیں، لیکن مجھے پسینہ آ رہا ہے کہ کس طرح سے اس کا حوصلہ پڑا، کس طرح سے ایک انسان نے پورے معاشرے کو گندا کرنے کی کوشش کی ہے. اس نے باپ کو گندا کرنے کی کوشش کی ہے، اس نے بھائی کو گندا کرنے کی کوشش کی ہے، اس نے ایک خامد کو گندا کرنے کی کوشش کی ہے. کیوں اس نے ہمیں زمانہ جاہلیت میں پہنچانے کی کوشش کی ہے. کیوں ہم لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی، کیوں اس کے ماں باپ اس کے ذہن کو صاف نہیں کر سکے، اسے اچھی تربیت نہیں دے سکے، کیوں اسے قانون نہیں پڑھا سکے، کیوں اسے اسلام نہیں پڑھا سکے. مجھے لگتا ہے کہ جیسے جیسے ہم جس کو باقی سب لوگ ماڈرن کہتے ہیں کہ ماڈرن ہو گئے ہیں، ایسا ہو گیا، لیکن میرے نزدیک جب ہم اسلام کے دائرے سے باہر نکلتے ہیں، جب ہم اسلام کو بھولتے ہیں، ہم اپنے قرآن کو بھولتے ہیں، ہم اپنے علماء اکرام کے بیانات کو بھولتے ہیں، ہم اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو بھولتے ہیں، جو ان کا کردار تھا ہم اس کو نہیں دیکھتے کہ بیٹا اور بیٹی، ہمارا اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ بیٹا اور بیٹی یہ عورت کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ صرف اور صرف اللہ کی ذات جانتی ہے، وہ کس کو مرد بیٹا دے گا، کس کو وہ بیٹی دے گا. جب ہمیں یہ پتہ ہے، جب ہمارا قرآن ایک کھلی کتاب ہے جو ہمیں ہر چیز ہماری آنکھوں کے سامنے لے کے آتا ہے، پھر ہم لوگ اس چیز کو کیوں نہیں مانتے، کیوں نہیں ہم اس کو فالو کرنے کی کوشش کرتے، کیوں نہیں اپنے بچوں کو یہ تعلیم دیتے کہ جو سچ ہے وہ قرآن ہے، جو حقیقت ہے اس کو مانو، جو اسلام ہے. لیکن جب تک ہم یہ نہیں مانیں گے اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے اور ہمیں اس طرح کی ویڈیوز بنانی پڑتی رہیں گی. امید ہے کہ آئندہ اس طرح کا کوئی واقعہ ایسا ہماری نظروں سے نہیں گزرے گا، لیکن جب بھی ہم اس طرح کی کوئی بات کرتے ہیں تو ایک لمحہ بھی نہیں گزرتا یا ایک دن بھی نہیں گزرتا، روز اگر ہم دیکھیں تو روز کچھ اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں، کچھ ہماری نظروں میں ہوتے ہیں، کچھ ہماری نظروں سے اوجھل ہوتے ہیں. لیکن کیا یہ اچھا ہو کہ ہم آنکھیں بند کریں تو سوچیں کہ ایک بھیانک خواب تھا، اور آنکھیں کھولے تو ہمارا معاشرہ، ہمارا ملک، ہماری سوسائٹی پاک صاف ہو اور اس طرح کا کوئی بھی ایسا واقعہ ہماری نظروں میں نہ آئے. اللہ حافظ.